अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल है के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। भारत ओआईसी में नाकाम। पाकिस्तान भारत को बुलाने पर बतौर एहतजाज ओआईसी के इजलास में नहीं गया था, लेकिन ओआईसी ने पाकिस्तान की अहमियत को आज तस्लीम किया है, पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत की और भारतीय जारियत की मज़म्मत भी की है। उसके बाद बात करेंगे भारतीय झूठ कैसे खुल रहा है। जहाज़ के जिस मलबे को दिखाकर भारतीय मीडिया दिन रात पाकिस्तानी F-16 और उसके पायलट की कहानियाँ सुना रहा है, इस झूठ का पोल आखिरकार आज खुला है। और उसके बाद बात होगी बहरान और हुकूमती सलाहियत। क्या मौजूदा सूरत हाल ने साबित किया है कि हुक्मरान जो हैं बहरानों से निपटने की इस वक्त सलाहियत रखते हैं, और मोदी से बात करने के लिए तैयार वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन से बात करने के लिए आखिर उस तरह तैयार क्यों नहीं है, ये अपोजिशन सवाल पूछती है। बहरहाल जी, आगाज़ करते हैं। भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज को ओआईसी इजलास में गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर बुलाया गया और पाकिस्तान ने बतौर एहतजाज ओआईसी में जाने का फैसला तर्क कर लिया। वहाँ डेलीगेशन हमारा ज़रूर गया था, लेकिन जो वज़ीर ख़ारजा थे वो नहीं गए, और इस बात का ऐलान उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर किया, क्योंकि उनका कहना था ये तमाम जमातों का एक मुश्तरका फैसला है। तारीखी हवालों को सामने रखते हुए और इस असूली मौक़िफ़ पर कायम रहते हुए मैंने फैसला किया है कि मैं काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स के इजलास में नहीं जाऊंगा। 19 रेजोल्यूशंस हैं। कश्मीर के अवाम के साथ जो जुल्म और बर्बरियत बर्पा की जा रही है उसका तज़किरा है, और पाकिस्तान का मौक़िफ़ है। लोअर लेवल के वहाँ ऑफिशियल मौजूद होंगे। हिंदुस्तान ओआईसी का मेंबर नहीं है। अगर कोई हिंदुस्तान को ऑब्जर्वर स्टेटस देने की कोई कोशिश करता है तो पाकिस्तान उसको अपोज करे। हिंदुस्तान वहाँ गया, सुषमा स्वराज वहाँ पहुँची, उन्होंने वहाँ पर खिताब भी किया और उस खिताब में पाकिस्तान का नाम तो नहीं लिया, बहरहाल सख्त ज़बान इस्तेमाल की पाकिस्तान के हवाले से। और ये उन्होंने कहा कि अगर इंसानियत को बचाना है तो दहशतगर्दों को पनाह देने वाली जो रियासतें हैं उनके खिलाफ इक़दामात करने होंगे। तो काफ़ी वहाँ पर उन्होंने खुल कर जो है भारतीय मौक़िफ़ तमाम लोगों के सामने रखा। Your Highness and Excellencies, if we want to save the humanity, then we must tell the states who provide shelter and funding to the terrorists to dismantle the infrastructure of the terrorist camps and stop providing funding and shelter to the terror organizations based in that country. At the same time, I would like to say that this menace cannot be fought only through military, intelligence or diplomatic means. It is also a battle that must be won through the strength of our values and the real message of relief. जी, सुषमा स्वराज साहिबा ये कह रही हैं कि वो तमाम रियासतें जो कि दुनिया में दहशतगर्दों को पनाह देती हैं उनका कोई हमें बंदोबस्त करना होगा, डिप्लोमेटिकली भी और मिलिटरीली भी। तो बहरहाल इसके बाद बड़ी तनकीद हुई पाकिस्तान के अंदर भी। ख़ास तौर पे बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि पाकिस्तान को जाना चाहिए था ओआईसी के अंदर, वहाँ खड़े होकर उस फोरम को खाली नहीं छोड़ना चाहिए था, वज़ीर ख़ारजा साहब को तकरीर करनी चाहिए थी। लेकिन बहरहाल आज जब ये इख्तिताम पजीर हुआ इजलास तो खुशगवार हैरत हुई है। ओआईसी में भारतीय एजेंडा नाकाम हुआ है। वो किस तरह? क्योंकि जो पाकिस्तानी मौक़िफ़ था कश्मीर के हवाले से उसको वहाँ पजीराई मिली है। ओआईसी ने अपनी करारदाद में कश्मीरी अवाम की हिमायत की है। जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो तनाज़ा है उसको डिक्लेयर किया है, उसको दोबारा कहा है कि ये वाकई एक तनाज़ा है। अमन के लिए मसला कश्मीर के हल पर जोर दिया गया है और मकबूजा कश्मीर में भारतीय दहशतगर्दी की भी शदीद मज़म्मत की। स्टेट टेररिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया इस करारदाद में, जो वहाँ पर कंसेंसस से उसको किया गया पास। आलमी बरादरी से मुतालबा किया गया है जी कि कश्मीर से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर जो है वो अमल किया जाए। भारत पर भी जोर दिया है कि भारत ताकत के इस्तेमाल और धमकियों से गुरेज करे, जबकि ओआईसी इजलास में पाकिस्तान को एशिया में इंसानी हकूक़ कमीशन का मुस्तकिल रुकन मुंतखब कर लिया गया है। तो अगर इसको सिफारती लिहाज से एक फ़तह कहा जाए तो ये गलत ना होगा, लेकिन क्या कितनी देर पा है ये सिफारती फ़तह और इससे आगे पाकिस्तान मामला कहाँ लेकर जाने, इसके अलावा क्या जंग का खतरा टलता जा रहा है, इस पर बात करेंगे। फैसल साहब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने के लिए। फवाद साहब, सबसे पहले तो सर ये बताइए, जो तमाम लोग जानना चाहते, पूरी आवाम जानना चाहती है कि क्या जंग का खतरा इस वक्त बज़ाहिर टल गया है या इस वक्त भी कोई पॉसिबिलिटी इसकी है कि एस्केलेशन हो, शरारत की जाए भारत की तरफ से? क्या पॉलिटिकल रीडिंग है इस वक्त आपकी? कोशिश हमारी है हम फवाद चौधरी साहब से बात कर लें, बिकॉज ऑब्वियसली इस वक्त हर पाकिस्तानी के जहन में ये बात है कि मामलात जा किस तरफ रहे हैं। क्या अब इस पूरे 1.5 अरब लोगों को सुख का सांस ले लेना चाहिए? क्योंकि इस दौरान ये खबर भी आ रही है कि सऊदी जो फॉरेन मिनिस्टर थे वो पाकिस्तान का दौरा 1 हफ्ते के लिए मुलतवी हुआ, क्योंकि भारत बात करने को बज़ाहिर दिखाई नहीं दे रहा। ताहम एक खुशगवार बात, जो एक अच्छी डेवलपमेंट हुई है कि रशिया की तरफ से जो सालसी की पेशकश की गई थी
اس کو بھارت نے یہ کہہ کے مسترد کر دیا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ڈی ایسکلیشن ہوتی جا رہی ہے، اس لیے اس معاملے میں کوئی اور جو ہے ہمیں سالس کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے ہماری کوشش ہے ہم بات کر سکیں، حکومتی ورژن لے سکیں کہ جی معاملہ یہاں سے کہاں جانا ہے، کیونکہ یہ ٹیمپرری فتح ہے لیکن اس کو مکمل طور پہ فتح میں بدلنے کے لیے بہت سارے اور اقدامات کرنے ہوں گے جو اپنے ٹائم اینڈ اسپیس پہ پاکستانی ریاست کو بھی لینے ہوں گے. السلام علیکم چودھری صاحب، کو آواز آ رہی ہے؟ جی چوہدری صاحب، ایک تو سب سے بیسک سوال لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں جی، کیا وہ جو جنگی سی صورتحال تھی 2-3 دن پہلے، اب اس میں کچھ آپ کو لگ رہا ہے کہ ٹھنڈا ہو رہا ہے ٹیمپریچر بھارت کی طرف سے خصوصاً؟ میرا خیال کچھ ٹیمپریچر ٹھنڈا تو ہو رہا ہے، کیونکہ ابھی میں نے جو ہے وہ انڈین میڈیا پہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ کم از کم جو سیریس چینلز ہیں وہاں پہ یہ جو جنگی جنون ہے وہ اب شفٹ ہو گیا ہے. وہاں پہ اب الیکشنز ڈسکس ہونا شروع ہو گئے ہیں. ایک تو جو ان کے ایک ایسے ہی آپ سمجھیے کہ سائڈ لائن چینلز ہیں جو چلتے ہی پاکستان مخالفت کے اوپر ہیں، وہاں کی جو ایک ایکسٹریمسٹ طبقہ ہے اس کا ویورشپ وہ والے ابھی تک چل رہے ہیں، لیکن جو مین اسٹریم چینل ہے یا جو سیریس چینلز ہیں ان کے اوپر سے معاملہ اتر گیا ہے. لگتا یہی ہے کہ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور کل جس طرح سے زیادہ تر افواہیں زیادہ ہوتی ہیں، ظاہر ہے حالات ایسے ہوتے ہیں، لیکن عمومی طور ابھی کچھ دیر پہلے جو رشیا میں ہندوستان کے سفیر ہیں انہوں نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، تو پازیٹیو چیزیں ہو رہی ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ مکمل ڈی ایسکلیشن. لیکن اس دوران جو ہم ایل او سی سے خبریں سن رہے ہیں چودھری صاحب، اس میں یہ ہے کہ آف کورس دونوں طرف سے جو ہے اس وقت وہاں پہ بھی جھڑپیں ہو رہی ہیں، کل بھی رات بہت ہوئی، تو وہاں پر سچویشن کیوں نہیں بہتر ہو رہی؟ وہاں پہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ ہم کیوں نہیں دیکھ رہے کہ وہ ریفلیکٹ ہو بارڈر کے اوپر؟ نہیں، ایل او سی کے اوپر معاملہ جو ہے نا وہ اتنا ہوتا نہیں ہے. وہاں پہ ہماری پرابلم یہ ہے کہ دیکھیے پرابلم کیا چلیں کہ ہمارا جو ایک نقطۂ نظر یہ ہے، کشمیر ہمارے لیے ٹیریٹری نہیں ہے، ہمارے لیے وہاں کے لوگ امپورٹنٹ ہیں، وہاں کے لوگوں سے ہمارے رشتے ہیں، ہمارے خون کے رشتے ہیں، ہمارے مذہب کے رشتے ہیں. وہاں پر پاکستان کی فوج کسی طور کے اوپر بھی سویلین پاپولیشن کے اوپر جو ہے وہ گولہ باری نہیں کر سکتی. ہندوستان ظاہر ہے کہ وہاں پر ان کے یہ معاملہ نہیں ہے، وہ سویلین آبادی کے اوپر گولہ باری کرتے ہیں، اس سے ہمارا نقصان ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے، اور وہ زیادہ وہ ہو رہا ہے. لیکن امید ہے کہ کوئی سینیٹری پریویل کرے گی، وہاں پر بھی معاملہ جو مکمل قابو میں آ جائیں گے. لیکن اوورآل اگر آپ بڑی پکچر میں دیکھیں تو یقیناً صورتحال جو ہے وہ اب اتنی کشیدہ نہیں ہے جتنی آج سے 48 گھنٹے پہلے. سعودی فارن منسٹر نے آنا تھا، بھارت بھی جانا تھا، پاکستان بھی آنا تھا، نہ وہ بھارت جا رہے نہ وہ پاکستان آ رہے ہیں. اس کی اصل وجہ کیا ہے، اور کیا یہ بات تھوڑی اس میں کوئی اس میں ریڈ بٹوین دا لائن اگر کرنا ہو تو اس میں کیا میسج ہے، وہ کیوں نہیں آ رہے؟ دیکھیے مجھے فرینکلی اس بارے میں ابھی اطلاعات نہیں ہے. شاہ محمود قریشی صاحب سے میری بات نہیں ہوئی، میں نے میڈیا پہ یہ خبریں دیکھی تھی، اس کے بعد میں نے کوشش کی کہ میری فارن منسٹر صاحب سے بات ہو اور میں ان سے سمجھ سکوں کہ یہ کیوں ڈیلے ہوا ہے. ابھی تک میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے، جب ان سے بات ہوگی تبھی میں اس پہ کوئی کامنٹ کروں. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے علاوہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے کہ خود آپ نے ذکر کیا کہ اس وقت بھارت کے اندر میڈیا مودی کو تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے، اور جتنے بھی باہر آج اخبارات ہیں، جتنے بھی بڑے پیپرز ہیں، واشنگٹن پوسٹ کی بات کریں، نیو یارک ٹائمز کی بات کریں، وہ سب مودی کو بڑا کرٹیکلی اس کی حکومت کی طرف بات کر رہے ہیں. یہ جو عالمی لیول پر سبکی ہوئی ہے، پھر اس وقت یہ جو OIC کی ایک قرارداد آ گئی ہے، اس میں اس ایکٹ آف ڈیسپریشن میں بھی کچھ نہیں ہو سکتا پولیٹیکل مائلیج دینے کے لیے مودی سرکار کوئی ایڈونچرزم کرے؟ دیکھیے میرے خیال میں جو نریندر مودی صاحب نے غلطی یہ کی کہ انہوں نے بار بہت اوپر سیٹ کر دیا، اور وہ بار جب آپ اچیو نہیں کر سکتے تو ہمیشہ جب آپ ایک چیز لوگوں کو بتاتے ہیں بعد میں وہ ہو نہیں سکتا، خصوصاً الیکشن انوائرمنٹ میں، تو وہ آپ کے اوپر آتی ہے. اب انہوں نے معاملہ جہاں پہ کھڑا کر دیا، وہاں پہ لگا کہ جنگ کے بغیر ان کا معاملہ نہیں بن رہا، اور جنگ وہ کر نہیں پا رہے یا جنگ وہ کر سکتے بھی نہیں تھے. اب اس کے نتیجے میں ہوا یہ ہے کہ وہاں پر ہندوستان میں ایک ڈویژن آ گئی ہے. پاکستان میں یونٹی ہے، ہندوستان میں ڈویژن ہے. ابھی آپ نے جس طرح سے دیکھا انہوں نے اپنے ایئر فورس چیف کو بھی جو ہے وہ پہلے ہٹا دیا نوکری سے، اور اس کے بعد وہاں پر جس طرح کی ڈسسیٹسفیکشن ہے. اب یہ معاملہ ان کی ڈیزائر کا مسئلہ نہیں ہے، ان کی کیپیسٹی کا مسئلہ ہے. اور میرے خیال میں جو وقت گزرتا جائے گا آپ دیکھیں گے کہ ان کا جو مخالف دھڑا ہے پالیٹکس میں وہ اس کو انکیش کرے گا. اور ابھی تو وہ بی جے پی کی اور مودی صاحب کی پاپولیرٹی سارے معاملے میں بڑھی، لیکن آپ دیکھیں گے بہت جلدی وہ ڈپ ڈاؤن کرے گی، کیونکہ اب وہاں پر جو مودی مخالف ایک طاقتیں ہیں
वो उनका इस बात के ऊपर मजाक भी उड़ाएंगी, उसको लेंगी भी कि आपने उठाया, आप कर नहीं सके। और नाकामी हमेशा या गलत फैसले को हमेशा पे पे ऑफ करना पड़ता है। पॉलिटिक्स हो या जिंदगी हो, जब भी आप कोई गलत फैसला करेंगे आपको उसको पे करना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है नरेंद्र मोदी को अपनी सियासी गलती की बहुत बड़ी कीमत चले, ये तो भारत की बात कर ली, ये तो भारत की बात कर ली। थोड़ा जरा पाकिस्तान के किरदार के ऊपर भी बात करते हैं, बिकॉज आपके फॉरेन मिनिस्टर साहब जो इंटरव्यूज दे रहे हैं, CNN को भी दिया, BBC को भी दिया, वहाँ कुछ एडमिशन उन्होंने कर लिए जी कि मसूद अजहर हमारी ज़मीन पे हैं लेकिन बीमार हैं, वो ये मामलात हैं। दूसरा है कि मुझे मालूम नहीं वो कहाँ है, अगले इंटरव्यू में कह दिया। तो ये थोड़ा सा मतलब आप समझ रहे हैं कि ये बेहतर तरीके से मैनेज किया जा सकता था? बाहर चैनल्स पे जाकर इस तरह इंटरव्यूज देने से हमारे जो स्टांस है फर्क तो नहीं पड़ेगा उस पर कोई? मेरा ख्याल हमारा स्टांस यही है, इसमें तो बहुत बड़ी तब्दीली तो नहीं हुई। अजहर मसूद जो है वो पाकिस्तान में ही है, उसमें कोई शुबा नहीं है। और उनका जो पिछली दफा अभी तक उनको जो है वो 2002 के बाद से जो जैसे मोहम्मद की एक प्रिस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन है, उनके खिलाफ जो कानून के मुताबिक होगी वो कार्रवाई हम करेंगे। अब हम किसी की ख्वाहिशों के ऊपर तो नहीं कर सकते। एविडेंस जो है हिंदुस्तान को कहा था वो दे, एविडेंस जो है उन्होंने दी नहीं, अभी तक कोई उनकी तरफ से मामला आगे बढ़ा नहीं। हम देखिए, हमने फैसले अपने अंदरूनी फैसले हमने खुद करने हैं। और ये मामला ये है कि हमने यहाँ पर ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिनको हम चाहते हैं, एक मिनट, जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको हम चाहते हैं कि मामला जो है वो आगे बढ़े, उसके लिए हम चाहते हैं कि हम खुद कार्रवाई करेंगे और हम खुद उसके मुताबिक जो है वो आगे चलेंगे। हम किसी के दबाव में आना ना आना, वैसे बात दुनिया के लहर तो नहीं हो सकते, दुनिया में हमारे पुष्ट के ऊपर खड़ी है। लेकिन इसके साथ हम यही चाहेंगे कि जो फैसले हमें अंदरूनी करने हैं, टफ डिसीजन है, आसान डिसीजन नहीं है। एक पॉलिसी है 40 साल की, वो चलती रही है, उसमें बहुत तब्दीलियों की जरूरत है, उसमें हमने बहुत तब्दीलियां की भी हैं। फैक्टस हमारा इशू है, फैक्टस को हमने जो है वो मीट विट करना है। हमने जो दुनिया की कुछ और रिक्वायरमेंट्स हैं उनको हमने मीट विट करना है। और अकॉर्डिंगली हम जो हमें ये यकीनी बनाना है हमारी सरजमीन किसी बैरूनी मुल्क, किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। ये एक बुनियादी शर्त है। वायलेंस की जो मोनोपोली है वो रियासत की होनी चाहिए। ये मामला अगर हमने कंट्रोल नहीं किए, हमारे मसाइल खत्म नहीं होंगे, अंदरूनी मसाइल भी खत्म नहीं होंगे, बैरूनी भी खत्म नहीं होंगे। इसके ऊपर जाहिर है हमें संजीदा कार्रवाई की होगी। बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि ऑफ कोर्स एक लीज ऑफ लाइफ तो मौजूद है पाकिस्तान के पास इस पूरे लेकिन अभी बहुत सारे सख्त फैसले करने हैं जिससे दोबारा कोई ऐसी नौबत ना आ सके। खासतौर पे जो अगर इंप्रेशन है पूरी दुनिया को यकीन भी दिलाना है कि पाकिस्तान सिंसियर है टेररिज्म के खिलाफ कोशिशें करने में। बहरहाल ब्रेक पर जाएंगे जी, वापस आएंगे, उसके बाद हमारे साथ मौजूद होंगी नाज बलोच, उस्मान डार साहब और माइजा हमीद। बात करेंगे कि इस पूरे बहरान से बतौर रियासत हमने क्या सीखा, आगे किधर जाना है, इन तमाम मामलात को। ब्रेक के बाद फिर बात होगी, हमारे साथ रहें। वेलकम बैक जी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान और भारत को जंग के दहाने से वापस लाने के लिए जो भारतीय पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को रिहा किया था, भारत के हवाले किया था, लेकिन भारत बहरहाल अभी तक जो है चीज़ों को स्पिन कर रहा है, उसको जंगी हीरो के तौर पर पेश कर रहा है। और साथ ही भी कह रहा है जी कि जो एक पाकिस्तानी जहाज़ F-16 उसने गिराया है इसलिए वो हमारा हीरो है। स्क्रिप्ट भी है इस पूरे खेल का जो 2-3 दिनों में घड़ लिया गया है। उसमें एक पाकिस्तानी एयर मार्शल के फर्जी विंग कमांडर बेटे हैं जी, उनका फर्जी F-16 तैयारा है जिसको मार गिराने और पाकिस्तान की जानिब से अमेरिका के फराहम करदा मिसाइलों के गैर कानूनी इस्तेमाल, ये तमाम बातें, ये तमाम किस्से उस स्क्रिप्ट में शामिल हैं। लेकिन बहुत सारे लूप्स हैं, बहुत झोल हैं उस स्क्रिप्ट में, और विंग कमांडर के फर्जी बेटे का नाम हर जगह मुख्तलिफ बताया जा रहा है। हम आपको कुछ ट्वीट्स दिखाना चाहते हैं। जो पहली ट्वीट है उसमें शहजादुद्दीन कहा जा रहा है, फिर एक और ट्वीट है उसमें शहजाजुद्दीन कहा जा रहा है, फाइनली जो तीसरी ट्वीट है उसमें शहाजुद्दीन कहा जा रहा है। तो अभी तक एक नाम पर इत्तेफाक नहीं हुआ कि आखिर इस पायलट का नाम क्या था। अच्छा, भारत इस फिल्मी कहानी के जरिए ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान ने भारतीय MiG-21 को गिराया तो क्या हुआ, हमने MiG-21 से कई ज़्यादा जो सुपीरियर प्लेन है F-16 पाकिस्तान ने गिरा दी, और जब F-16 पाकिस्तानी हदूद में ज़मीन पर गिरा तो पायलट को अभिनंदन की तरह लोगों ने खूब पीटा, जिसकी वजह से उसका इंतकाल हो गया। और बताया जा रहा है जी कि वो एक साबिक एयर मार्शल साहब के बेटे हैं। लेकिन लेटेस्ट डेवलपमेंट ये हुई कि जब फोर्स सच्चाई जो है वो छुप नहीं सकती। बरतानिया के सहाफ़ियों ने F-16 तैयारे गिराने के भारतीय दावे का पोल खोल दिया है। भारत का पाकिस्तानी F-16 गिराने का दावा दोबारा जो है एक बार झूठा साबित हुआ है। बरतानिया के इन्वेस्टिगेटिव सहाफ़ियों ने भारत के झूठ का जो पोल खोला है उसमें बताया गया है कि जिसको
F-16 کی تصویر کہا جا رہا ہے وہ اصل میں MiG-21 ہے اور یہ bellingcat.com ہے جو ایک بڑا اوتھینٹک ڈیفنس مانیٹرنگ پیپر ہے. اس میں کہا گیا کہ پاکستانی طیارے کی ساخت اور انجن کا خول بالکل الگ الگ ہے جیسا کہ اس میں بتایا جا رہا ہے. F-16 گرائے جانے کا سراسر کوئی ثبوت ہی نہیں ملا ہے اور جس ملبے کی تصویر دکھائی گئی ہے وہ اصل میں MiG-21 طیارہ ہے. یہ پہلی بار نہیں ہوا جی. بھارت کے اپنے کے اوپر بلایا تو راہل کنول صاحب نے ایکسپرٹ کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ واقعی پاکستانی طیارہ ہے, لیکن ہیٹس آف ٹو ابھیجیت صاحب جو وہاں پہ ایکسپرٹ تھے, سچ انہوں نے کہہ دیا اور سب کے سامنے انہی کے چینل میں بیٹھ کر کیا کہا سنیے. The Pakistani F-16 and how the Indian Air Force knows this is an F-16 is because if you see this part, and Abhijit can explain it to us, it's the exact same part coming straight out of an F-16 fighter aircraft. This is what Pakistan is trying to lie about, and that second lie also caught and exposed, Abhijit. So I don't think that's entirely accurate. That part is actually a MiG-21 part because the engine that's being shown out there is a GE F-100. The Pakistanis use the Pratt & Whitney. So the Pratt & Whitney actually has a diamond pattern, so it can't either be the engine cowling there nor can it be the ribs that hold the engine because the F-16's interior looks very different to that. So that's not entirely the... آئی ایم شیور ابھیجیت صاحب کو دوبارہ کبھی اس ٹیلی ویژن پر دوبارہ اپنا تجزیہ دینے کے لیے دعوت نہیں دی جائے گی. باہر اپنے مہمانوں کی طرف چلتے ہیں. مائزہ حمید ہمارے ساتھ موجود ہیں, ناز بلوچ ہیں اور عثمان ڈار صاحب. بڑی ایک دلچسپ مقابلہ یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو متوالے ہیں وہ چاہ رہے خان صاحب کو نوبیل انعام کے لیے نامزد کرا دیا جائے. مائزہ صاحبہ کیسا رہا اسٹیٹ کا رسپانس؟ پہلے کہہ رہے تھے کہ جی جانا چاہیے تھا OIC میں, لیکن بہرحال اب OIC نے جس طرح سے پاکستان کے موقف کی تائید کی ہے, لگتا ہے کہ نہ جا کر بھی اپنی عزت ہی بڑھوائی ہے وہاں پر اور اپنے احتجاج بھی ریکارڈ کرا دیا ہے. کیسا لگ رہا ہے اوور آل خان صاحب نے صحیح ہینڈل کیا پورے بحران کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا, آئی تھنک اپوزیشن کو پورا کریڈٹ دینا چاہیے کہ ایک متحد قسم کی اپوزیشن تھی اور حکومت کا ساتھ دیا پورا, اور ایک پارلیمنٹ جو ہے اس نے ایک پورے ایک ریزولوشن بھی پاس کی, اور اس سے جو ہے ہمارے پوری جو اسٹرینتھ ہے ایز اے نیشن جو ہے وہ سامنے آئی. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں جو ہے PMLN اپوزیشن نے جو بات OIC کی تھی کہ اس میں اس کو بائیکاٹ کرنا چاہیے, اس سے میرا آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ احتجاج بھی ریکارڈ ہو گیا. اور جو کشمیر کے بارے میں بات کی گئی کہ یہ جو ہے ایک ٹیریٹری ہے جو اٹس ناٹ آبویسلی انڈیا کا ایریا, اور دوسرا یہ کہ جو ہے دہشت گردی کا جو ہے جو اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے ایک بہت دو ٹوک جواب دیا گیا ہے انڈیا کو. اور ایک میں سمجھتی ہوں کہ جو ابھی آپ نے ویڈیو بھی دکھائی اس میں بھی جو میڈیا کا کردار رہا پورے سینیریو میں, اٹ واز آئی تھنک کہ اس کے لیے ایک انڈین میڈیا کا جو ہے کردار رہا, اس میں جو ہے وہ بالکل شیمفل سا تھا. جس طرح کی انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی, جس طرح وہ ایکسپوز ہوئے, آئی تھنک اس میں جو ہے آپ کو صاف پتہ چل رہا ہے کہ پوری دنیا کو پتہ چل رہا ہے کہ کس طرح پاکستانی انڈین گورنمنٹ کی جو پولیٹیکل سٹانس ہے اس کو انڈین میڈیا کس طرح جو ہے وہ پروپیگنڈا کو جو ہے پروپیگیٹ کرتا ہے. یہ فیکٹس پہ جو ہے ان کے نیوز نہیں ہوتی, یہ زیادہ بہت زیادہ پروپیگنڈا ہوتا ہے, اور یہ بڑا اچھا بہت اچھی بات ہے کہ یہ ایکسپوز ہوا. دوسری بات یہ کہ جو لائن آف کنٹرول پہ آج جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کی ہم شدید مذمت بھی کرتے ہیں, اور ہمارا وی سلوٹ دا آرمڈ فورسز آلسو بیکاز انہوں نے جو ہماری بارڈرز کو بھی پروٹیکٹ کرنے اور ہم آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. اٹس اے بگ تھنگ فار اس, اس کو ایکنالج بھی کرنا چاہیے اور ریکگنائز بھی کرنا چاہیے. بے شک بے شک. ناز, یہی سوال میں آپ سے پوچھوں گی, کس طرح سے ہینڈل کیا؟ آف کورس اپوزیشن والا بالکل صحیح نقطہ مائزہ نے اٹھایا. یہ میں ڈار صاحب سے پوچھوں گی جی کہ جب اپوزیشن آپ پہ فتوے نہ لگائے, آپ پہ الزامات نہ لگائے اور ساتھ دے تو پھر اس طرح کے بولڈ ڈیسیجنز لینے کتنے آسان ہو جاتے ہیں. لیکن کیسا یہ رہا رسپانس پوری اسٹیٹ کا ناز آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا دیکھیں, یونٹی از اے اسٹرینتھ, اور قائد اعظم نے جو فرمایا یونٹی, فیتھ اینڈ ڈسپلن, ان چیزوں کے اوپر اگر ہم واقعی میں ہر موقع پر ہر ایشو پہ اگر ہم ان چیزوں کے اوپر عمل کر کے چلیں تو ہم ایک بہت ہی کامیاب قوم کے طور پہ ابھریں گے. دیکھیں اس پوری اپوزیشن یونائٹڈ, کیونکہ یہ ملک کی سلامتی کا معاملہ تھا, یہ صرف کسی ایک شخص کا معاملہ نہیں تھا, یہ میرے ملک میرے پیارے وطن پاکستان کا معاملہ تھا, یہ ہماری سوورینٹی کا, ہماری انٹرنل ہماری نیشنل
नेशनल सिक्योरिटी का, हमारी इंटेग्रिटी का मामला था, हमारी सोवरेनिटी का इशू था, उसके ऊपर हर पाकिस्तानी एक पेज के ऊपर था। हमने पूरा मैंडेट हुकूमत को दिया कि वी आर विद यू, वी स्टैंड बाय, हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क की इज्जत, हमारी वकार के ऊपर एक आंच भी ना आए, और उसके ऊपर कोई दो राय नहीं है। तो आपने देखा कि जब यूनाइटेड हम रहे तो दुनिया में क्या मैसेज गया, एक बड़ा पॉजिटिव मैसेज गया। पहले तो एक तो मैं अपने मीडिया का शुक्रगुजार हूँ, हमारे पाकिस्तानी मीडिया की, कि उन्होंने बड़ी रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म की। उन्होंने इंडिया की तरह नफरत की सियासत, इश्तियाल अंगेजी और झूठ और प्रोपेगेंडा और सनसनी नहीं फैलाई। तो हैट्स ऑफ टू मारिया, पीपल लाइक यू ऑल। हमारे पाकिस्तानी मीडिया के तमाम एंकर्स को मैं सलाम पेश करती हूँ कि उन्होंने बहुत ही बुर्दबारी और बहुत ही रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म की है, और इंडिया की तरह येलो जर्नलिज्म नहीं की है। दूसरी बात ये कि देखें, ये जो हालिया सिनेरियो है, हमें समझना होगा चीज़ों को। बात यह है कि जहाँ पे कुलभूषण यादव इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर, उस केस के अंदर इंडिया का जो असल चेहरा एक्सपोज हुआ है कि इंडिया का एक सिटिंग हाजिर कमांडर पाकिस्तान में इंसर्जेंसी करते हुए गिरफ्तार हुआ, इस चीज़ को इंडिया जो है वो इसको गलत साबित नहीं कर सकी। तो डेफिनेटली वो एक्सपोज हुए दुनिया भर के सामने, तो उन्होंने ऐसे चीज़ों के अंदर पाकिस्तान को इन्वॉल्व करके दोबारा साजिश करनी थी। आपने सुषमा की बात फर्स्ट हाफ में जो कही, तो देखें ये इंडिया तो शरारतें भी खुद करते हैं, मोदी की नफरत, मोदी की टेररिज्म, गुजरात की मसैकर, एक गाय का गोश्त खाने पे लोगों को लिंच करके मार दिया जाता है। ऐसा भारत बैठकर हमें अगर भाषण देगा, हमें बताएगा कि क्या होता है, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स क्या होते हैं, तो ये अलमिया है। मैं समझती हूँ जो इंटरनेशनल नैरेटिव है उसके ऊपर हमें सब पॉलिटिकल पार्टीज को, पूरी पार्लियामेंट को एक होकर हमें इंटरनेशनल अपना इमेज बिल्डिंग पे काम करनी है, हमें डिप्लोमेटिक रिलेशंस को अपने स्ट्रेंथन करना है, बिकॉज वी आर अ वेरी स्ट्रॉन्ग नेशन। हम पे जुल्म हुआ है, हम पे दहशतगर्दियों के हमले हुए हैं, हम पे टेररिज्म हुई है और लातादाद हमले हम पे हुए हैं, लेकिन हमने कभी ऐसा नहीं हुआ कि अभी डस्ट सेटल हुई नहीं पहले ही इल्जाम लगा दो पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान ने कभी भारत पे आनन फानन इल्जाम नहीं लगाए। यहाँ पे तो कोई पटाखा फूटता है और मोदी इल्जाम पाकिस्तान पे डाल देते हैं। फिर जो इन्होंने रवैया अपना इख्तियार किया, मैं समझती हूँ कि खुद मोदी इस वक्त अपनी करप्शन की वजह से अवाम के पास जा नहीं पा रहा। बिल्कुल जी, सवालात शुरू हो गए वहाँ पर कि अगर इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी तो क्यों इतने पंगे लिए अपने पड़ोसी मुल्क के साथ। आप ये देखें मारिया आप ये देखें कि हमने हालांकि जेनेवा कन्वेंशन के मुताबिक जब तक सीज फायर नहीं होता तो हमने कैप्चर उनका जो शख्स है उसको हम रिटर्न बैक ना करें तो हमने वापस कर दिया। ये एक बहुत बड़ा जेस्चर था पीस के लिए जो पाकिस्तान ने आगे स्टेप फॉरवर्ड करके आगे लेकर आए। हमने मतलब इंटरनेशनल एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया। और दूसरी तरफ आज क्या होता है कि आज हमें शाकिरुल्लाह की डेड बॉडी मिलती है जिनको स्टोन टू डेथ कर दिया गया कि भारत के जेल में। ये भारत का असल चेहरा है, ये भारत का वो चेहरा है। अच्छी बात ये नाज कि ये चेहरा जो है पूरी दुनिया में एक्नॉलेज किया जा रहा है। जितने भी आज हम बैरून ममालिक जो छपे हैं एडिटोरियल्स जो बड़े बड़े अखबारात हैं, उस सब में पाकिस्तान को पीस लविंग कंट्री के तौर पे पेश किया जा रहा है। ऑफ कोर्स वी हैव आवर प्रॉब्लम्स जिसको अपने टाइम और स्पेस में हम सबको हल भी करना होगा। डॉक्टर साहब चले ये सोचे वैसे कि ऑपोजिशन ने माशाल्लाह जिस तरह से आपका साथ दिया, ऑफ कोर्स एक कौमी कॉज के लिए दिया है, लेकिन जितनी कंसेशंस आप लोग दे रहे हैं भारत को, अच्छी बात है, मैं नहीं कह रही कि वो गलत बात है, अच्छी बात है। पीस बिल्डिंग, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेज आप लोग कर रहे हैं। ऑपोजिशन में आप इतने कंसेशन नहीं दिया करते थे मियाँ साहब को। अगर वो इस तरह पीस की बात किया करते थे या वो कोई ऐसा बोल्ड डिसीजन लेने की बात किया करते थे, तो इस बात को एडमिट करेंगे कि अब ऑपोजिशन एटलीस्ट सियासत नहीं कर रही है इस मामले पे। देखिए मारिया, अगर मैं मियाँ साहब की बात करूंगा फिर बात दूसरी तरफ चली जाएगी, और जो आपको हुकूमत अपोजिशन का इत्तेहाद नजर आ रहा है मुल्क के मामले में, फिर ये बात दूसरी तरफ चली जाएगी। देखें हमें ये समझने की जरूरत है कि भारत ने काफी अरसे से बिलखसूस मोदी सरकार ने पिछले चंद सालों में एक नैरेटिव बिल्डिंग कर रहे थे, कोशिश में थे कि पाकिस्तान को एक टेररिस्ट स्टेट डिक्लेयर किया जाए, किसी तरह ये साबित किया जाए कि टेररिस्ट या टेररिस्ट एक्टिविटीज जो है वो पाकिस्तान से होती हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि आज उस नैरेटिव बिल्डिंग को ऑलमोस्ट जो है हमने ख़त्म कर दिया है। और उसकी यही वजह है कि अगर हम स्टैंड ना लेते, जिस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी दानिशमंदी से, आप भी जैसे अपोजिशन वाले भी बात कर रहे हैं, अगर हम उनको डायलॉग में नहीं एंगेज करते, अगर हम उनको क्या कहते हैं ये ऑफर नहीं करते कि अगर आप हमें बताएं, सबूत दें कि कौन से ऐसे लोग हैं या क्या पाकिस्तान की ज़मीन से इस्तेमाल किया गया है ताकि हम कोई एक्शन कर सकें, तो ये एक वो ऐसा नैरेटिव था जो इंडिया काफ़ी अरसे से बिल्ड कर रहा था ताकि पाकिस्तान इंटरनेशनल फोरम्स में आइसोलेशन में चला जाए। मैं समझता हूँ कि आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। इसी तरह हमें
اپوزیشن کو گورنمنٹ کو مل کر ایون میڈیا کو مل کر پاکستان کے اور جو اندرونی بڑے ایشوز ہیں عوام کو لے کے لوگوں کی فلاح کے لیے بہت ساری آگے ہمیں قانون سازی بھی کرنی ہے. تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالی اپوزیشن اور گورنمنٹ آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے خوشحال پاکستان کے لیے اکٹھے ہوں گے. اور دیکھیں نریندر مودی کی جہاں تک بات ہے جنگ جو ہے اس کی سیاسی ضرورت تو ہو سکتی ہے لیکن پاکستان جو ایک خوشحالی کی طرف جا رہا ہے پاکستان ایک ترقی کی طرف جا رہا ہے اور شاید یہی خوف ہندوستان کو کھائے جا رہا ہے کہ پاکستان مستحکم پاکستان معاشی طور پہ مستحکم پاکستان شاید انہیں کسی سطح پہ قبول نہیں ہوگا. اور جس طرح کی سبکی نریندر مودی کی ہوئی ہے بھارت کی ہوئی ہے اور جس طرح سے ایک آپ کو ڈویژن نظر آئی ہے بھارت کے اندر سے نو ٹو وار تو جب ایک ڈیوائیڈڈ قوم ہو وہ کس طرح سے جنگ لڑ سکتی ہے. اور ماشاءاللہ ایک طرف پاکستان ہے پوری قوم اپوزیشن گورنمنٹ ہماری عظیم پاک فوج میڈیا سب ایک پیج پہ ہیں. ان حالات میں میں نہیں سمجھتا کہ بھارت آنے والے دنوں میں کسی بھی صورت جنگ کی طرف جا سکتا ہے اور جنگ دونوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے. جہاں تک ایل او سی کی بات ہے دیکھیں ایل او سی پہ بھی گولہ باری ہو رہی ہے کراس فائرنگ ہو رہی ہے. میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے اکثر ماریا وہاں بھی فائرنگ ہوتی رہتی ہے لیکن ان چیزوں کو لے کے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو ایک بہت بڑا ایسا خطرہ نظر آ رہا تھا خطے کو اس تباہی سے میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کی جو حکمت عملی تھی اس سے بچایا گیا. لیکن اچھی بات ہے ابھی جو بحران ہے اس سے تم نکل گئے ہیں لیکن اس کے بعد بہت سارے چیلنجز ڈومیسٹک اور جیسے کہتے ہیں نا سفارتی سطح پر موجود ہے. مائزہ آپ کو بھی ڈیبیٹ کے اندر سے لے کر آؤں گی بیکاز اس پورے کرائسس میں ہم نے دیکھا کہ دوست ممالک یا خاموش رہے ہیں جو یورپی ممالک ہیں وہ بھارت کی آواز میں آواز ملا رہے تھے. ایونچولی بعد میں سب لوگ آئے انہوں نے اس معاملے کو ٹھنڈا ضرور کرایا. ہم امریکہ کی بات کریں اور سعودی عرب کی بات کریں لیکن 2-3 دن یہاں پر بڑی تشویش پھیلی رہی اور خاص طور پہ پاکستان کو جو باہر اپنا کام کرنے کی ضرورت ہے اپنی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. ڈپلومیٹکلی اگر میں بات کہوں کہ ہم تنہا کھڑے ہیں اس معاملے کے اوپر ایز کمپیئر ٹو بھارت تو شاید یہ غلط نہیں ہوگا. ماریا فارچونیٹلی جو پاکستان ہے اس نے اس دفعہ بڑا میچور سٹانس لیا. پاکستان کی الیکٹڈ لیڈرشپ نے جو ہے ایک یونائٹڈ فرنٹ جو سامنے آیا اس کی بڑی فورسفل قسم کی امپیکٹ پڑا ایز فار ایز انڈیا از کنسرنڈ اور انٹرنیشنل ہماری جو ڈپلومیسی ہے اس میں جو ہے ایک بہت اچھا امپریشن گیا کہ ہماری آرم فورسز ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اکراس پارٹی اور جو میڈیا ہے اس نے بہت میچورلی بہیو کیا اور ایک وی ایکچولی بہیوڈ لائک اے نیشن اینڈ اے اسٹرانگ نیشن. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہم بھارت کو منہ توڑ جواب اس طرح دیا ہم جو جواب دیا ہے اس سے جو ہے پورا آئی تھنک انٹرنیشنلی بھی ہماری سپورٹ بڑھتی جائے گی. بٹ اگر ہم ایز اے نیشن اپنے آپ کو اندر سے بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر ہم ڈیوائیڈڈ رہیں گے ہم اپنی پولیٹیکل پارٹی کھیلتے رہیں گے یا اپنی پولیٹیکل پارٹیز جو ہے حکومت کے آڑے آئیں گی یا حکومت جو ہے اپوزیشن کے آڑے آئے گی اس چیز کا فائدہ بیرونی طاقتیں لیتی ہیں. ایک بات میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ وی شوڈ گیو دا کریڈٹ ویئر اٹ از ڈیو. جو میاں نواز شریف صاحب کی لیڈرشپ ہے اس میں جو ہے ایک میچور لیڈرشپ تھی. انہوں نے یہ جو مودی صاحب سے ٹاکس کی بات کی یا ہم نے ٹریڈ کی بات کی یا کشمیر ایشو کی بات ٹیبل پہ لانے کی وہ باتیں محمد نواز شریف کے ویژن تھا اور انہوں نے بات کی تھی. اور آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اپوزیشن اس وقت ایسے سلوگنز یوز کرتی تھی جس سے جو ہے بالکل سیاست کری تھی اور وہ اگر وہ چیز نہ کی جاتی اور اپوزیشن ہمارے ساتھ بیٹھتی اس پوائنٹ پہ جس طرح ہم بیٹھے ہیں آج تو چیزیں کافی آگے چلی جاتی. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور فیکٹ بھی ہے کہ جی نہیں میں آپ کو تھوڑا سا ایک اور بات میں صرف ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب نے اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایک انیشیٹو لیا تھا پارلیمنٹ کو کانفیڈنس میں لیا تھا. پارلیمنٹ ایک سپریم ادارہ ہے. پارلیمنٹ کے جو لوگ کشمیر ایشو پہ جو ہے ایک ایج رکھتے تھے ان سب کو اکراس پارٹی جو ہے باہر کے ممالک میں بھیجا گیا تھا
अभी भी मैं वैसे कह रही हूँ कि जो बाहर के ममालिक, जब मियाँ साहब थे हुकूमत में, तो उस वक्त उन्होंने बाहर के ममालिक उन लोगों को भेजा था और उन्होंने कश्मीर का सारा जो केस है वो डिफरेंट पार्लियामेंटेरियंस ने डिफरेंट एक्चुअली इट्स अ वेरी गुड तजवीज। डार साहब ये बात जो है इसमें एक और मैं देख रही थी कि जरदारी साहब भी अपने तरीके से सफारतकारों से मुलाकातें कर रहे थे, तो हर कोई जो था अपने तौर से अपना किरदार निभाने की कोशिश करे। एक और बड़ी बात है कि इसमें ये बात भी उभर कर सामने है कि हम एक दूसरे पे जो लेबल लगाना छोड़ दें, एक दूसरे के बारे में फतवे पास करना छोड़ दें, हुब्बुल वतनी के ऊपर शक करना छोड़ दें जी। बिकॉज जब कोई क्राइसिस आता है, हमने देखा कि तमाम लोगों ने इस मुल्क को इस क्राइसिस से निकालने के लिए काम इकट्ठे ही किया है इवेंचुअली। डॉक्टर साहब, ये सियासत जो है, मेरा ख्याल है आपको चूंकि हुकूमत गवर्नमेंट में आ गया, आपको पता है कि इन नेशनल इशूज के ऊपर जो सियासत है ना, वो कोई इतनी अच्छी चीज नहीं होती। ये मुल्कों के ताल्लुकात के मामलात और होते हैं। देखिए मारिया, कभी भी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने मुल्क की सालमियत के ऊपर सियासत करने की कोशिश नहीं की है। दो इश्यूज हैं। देखिए मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि दो मेन इश्यूज थे जो PMLN गवर्नमेंट में हुए और हम समझते हैं कि इनको एक स्टिफ स्टैंड लेना चाहिए था। एक, जब नरेंद्र मोदी आए थे, आपको याद होगा, रायमंड महल के शादी पे, तो पाकिस्तान आने से पहले उन्होंने रशिया में खिताब किया, फिर अफगानिस्तान में किया और अच्छा खासा उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला था तब। तो हम समझते हैं कि मियाँ साहब को तब उन्हें मना कर देना चाहिए था कि अगर आप मेरे मुल्क के बारे में ये सोच रखते हैं तो हम किस तरह से आपको वेलकम कर सकते हैं, किस तरह से बारे में वैसी ही सोच रखता है, उससे बढ़ के बल्कि सोच रखता है। उसने हमला कर दिया, लेकिन खान साहब अभी भी अमन की बात करते हैं। वो कहते हैं जी हम फोन पे बात कर लेंगे। लेकिन खान साहब ने मारिया उनको बनी गला में दावत नहीं दी कि आप आ जाएं बनी गला में। इमरान खान ने तो मुंह तोड़ जवाब भी दिया। आपने देखा पाक फौज ने किस तरह से रिबटल दिया है। देखिए, जब आपका लीडर ईमानदार हो, जब आपका लीडर कौम के साथ मुखलिस हो, तो मारिया फिर ऐसे ही अगर आप पॉलिटिकल, अगर आप ताने देंगे या आप इस तरह की बात करेंगे तो हम उस तरह की रिएक्शन भी दे सकते हैं। मेरा ख्याल है कि अपने जातियात भी थोड़ा सा हटके डॉक्टर के बारे में बात की, और जो फ्लाइट जो उन्होंने वो एयरफोर्स के तैयारी के ऊपर खड़े होकर जो इल्का बात इस्तेमाल की है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में, उसके बारे में भी पॉलिटिकल मैच्योरिटी, वो गलत था, वो गलत, उसको कोई इंडोर्स नहीं करेगा। लेकिन बाइजल, लेट्स नॉट कमेंट अबाउट पॉलिटिकल, ठहर जाए। ये डार साहब ने तो नहीं किया ना, वो तो जिन्होंने किया उनसे आप ये बात करें ना, वो अपनी तौर। एक सेकंड माइजा, सुन तो लो ना, मैं तो बात कर रहा हूं। अच्छा, उनकी क्विकली बात सुन ले। मेरी पार्टी से मैं एक आर्गुमेंट दे रहा हूं। मैं हम बात नहीं कर रहे, इनकी हम तनकीद नहीं कर रहे PTI पे, तो इनको तनकीद नहीं करनी चाहिए ऑपोजिशन पे। ठीक है। देखिए मारिया, हम जितना शोर शराबा करें, कुछ हकीकत है, कुछ तरीक है, कौम जानती है। देखो, मेरे कहने से या माइजा के कहने से कुछ चेंज नहीं होना, तारीख चेंज नहीं हो जाएगी। ये तारीख का हिस्सा के PMLN ने कलभूषण का केस कमजोर फुटेज पे लड़ा। मुझे एक मिनट ठहर जाना, एक मिनट ठहर जाना, एक मिनट है कि जब टर्की के प्रेसिडेंट ने आना था तो आप धरना देके बैठे हुए थे और वो डिले हो गया था। ये भी तारीख का चले मैं चाह रही हूँ कि जरा टेम्परेचर थोड़ा सा ठंडा हो जाए, ठंडा हो जाए। ये मैं नाज की तरफ बात ले जाना चाहती हूँ, थोड़े से आप लोग दोनों थोड़ा सा कूल डाउन हो जाए। जी नाज, मैं मुझे बात करनी, बिल्कुल मैं नाज चाह रही हूँ मिर्जा को इंटरवीन करें फिर, ताकि आप लोग, ताकि इसके बाद आराम से खुले माहौल में बात करें। जी नाज। जी देखिए मारिया, इशू ये है इस वक्त जो मामला है वो ये है कि इंडिया ने ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, डिकेड से उन्होंने अपनी इमेज बिल्डिंग के ऊपर और जो लॉबिंग है उसके ऊपर बड़ा पैसा खर्च किया। चाहे वो USA हो, चाहे मिडिल ईस्ट हो, हर जगह आप चले जाएं, उन्होंने इतने अपने स्ट्रॉन्ग टाइज बनाए कि आज पाकिस्तान को जिन ममालिक में 5 साल का वीज़ा बड़े मुश्किल से मिलता है, वहाँ पे भारत को 10 साल का वीज़ा बहुत आसानी से मिल जाता है। हमारे जो लेबरर्स हैं, हमारे पाकिस्तानी जो ओवरसीज होते हैं, वो वहाँ पे लेबर जॉब और बहुत ही लो क्लास की कैटेगरी की जॉब्स करने पे मजबूर है, जबकि भारत ने अपना स्टैंडर्ड उनके साथ रिलेशन मेंटेन किया है कि उनको अच्छी जॉब्स उनके लोगों को दी जाएं। तो जो फॉरेन फ्रंट है, जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, उसको स्ट्रेंथन करने की जरूरत है। ये आपस में लड़ाई झगड़े का टाइम है ही नहीं, और हमें आपस में नहीं लड़ना चाहिए। ये उस्मान डार और माइजा से भी मेरी दरखास्त है कि ये हमारा नेशनल इशू है। पलट के पीछे देखेंगे 10 खामियां निकलेंगी, 100 खामियां वो आज निकालेंगे। लेट अस बी यूनाइटेड। हमें पाकिस्तान का एक बेहतर इमेज, एक पॉजिटिव इमेज जो कि हमारा है, एक पीसफुल इमेज जो कि हमारा है, दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा नैरेटिव जो कि हमारा है। हमने 70,000 जानों की कुर्बानियां दी है दहशतगर्दी के जंग में। हमने कुर्बानियां देने के बावजूद भी अगर हम पे उंगलियां उठती हैं तो फिर कमी हमारे इंटरनेशनल नैरेटिव बिल्ड करने के ऊपर है। वी हैव टू वर्क ऑन दैट। इट्स हाई टाइम। देखिए क्या वजह है
کہ بھارت یہ تمام تر فساد کر کے تمام تر دہشت گردی کر کے کشمیر میں پیلٹ سے لوگوں کی جانیں لے کر اور ماؤں اور بیٹیوں کی ہماری جو ہے ان کے ساتھ جو غیر اخلاقی سلوک کیے جا رہے ہیں یہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. اس کے باوجود اس طریقے سے کنڈیم اسے نہیں کیا جا رہا. اس کے باوجود جو ہے سشما سوراج اگر بھاشن ہمیں دیں گی تو یہ برداشت ہمیں نہیں ہوگا. بالکل. بریک پر مجھے جانا ہے. خان صاحب نے اپنی تقریر میں بات کی تھی کہ پاکستان اور بھارت کو ادھر سے آگے کہاں جانا ہے, لیکن اس میں آف کورس کو اس کانٹیکس میں لے کے پاکستان نے خود بھی دیکھنا ہے جی کہ اتنی کلوز کال کے بعد اب آگے یہاں سے کہاں جانا ہے, کون سے سخت فیصلے لینے ہیں. بریک کے بعد پہ بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پروگرام کا آخری حصہ ہے. پاکستان کے لیے یہ جو پورے 2-3 دن کرائسس کے تھے شدید, اس سے سیکھا کیا ہے بطور قوم ہم نے؟ اور ایز اے پاکستانی مجھے تو شدید اعتراض ہے کہ اگر یہ امپریشن بھی ہو کہ میرے ملک کی سرزمین سے کوئی ایکٹیویٹی باہر کی جاتی ہے اور پوری دنیا یہ بات مجھے کہے, تو کیا ہمیں اپنا گھر صاف کرنا ہوگا؟ اٹس ہائی ٹائم. نیشنل ایکشن پلان ایک تمام الیکٹڈ قیادت نے مل کر بنایا تھا, اس کو پاس کرایا تھا, اس کے بڑے اہم نکات تھے. کتنا ویٹ ہمیں اور کرنا پڑے گا کہ جو اس پہ ہم مکمل طور پہ امپلیمنٹیشن کرا سکیں؟ یہ شاید پرائیورٹی ہونی چاہیے ہماری سب سے بڑھ کر. جی عثمان ڈار صاحب, اب آف کورس یہ آپ کی موجودہ بڑی اچھی سفارتی کامیابی ہے, لیکن یہ بھی ٹیمپرری ہے جی, کیونکہ اس کو آپ نے ابھی مکمل کامیابی میں تب بدلنا ہے جب دنیا یہ مانے آپ کا موقف, کہ جب آپ اسے کہیں کہ نہیں ہماری دہشت گردی ہماری سرزمین سے نہیں ہوتی. فی الحال دنیا میں بہت سارے لوگوں کو یہ یقین نہیں ہے, تو اس کو مکمل طور پہ فتح ہم تبھی بدلیں گے جب یہ دنیا مانے ہماری موقف کو. دیکھیں ماریہ, ہماری حکومت کمیٹڈ ہے نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن کے لیے, اور میں اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو ہماری عظیم پاک فوج ہے اسے بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے بھی ہر سطح پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو لے لیں, تقریباً تمام لوگ, اپوزیشن والے بھی آن بورڈ ہیں, تو یہ بڑا زبردست وقت ہے. اسی مومنٹم کو ہم لے کے آگے بڑھیں, اور جس طرح سے آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی پاکستان کے موقف کو جس طرح پذیرائی مل رہی ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا OIC میں جس طرح سے ہمارے موقف کو سپورٹ کیا گیا ہے, کشمیر کے ایشو کو انڈورس کیا گیا ہے. تو اگر ہم ایز اے نیشن متحد رہیں گے, اور ہم نے پہلے بھی ماضی میں بھی ہم نے ایز اے قوم مل کر دہشت گردی کا مقابلہ کیا اور دہشت گردی کو شکست دی. اگر آپ 10 سال پیچھے چلی جائیں تو آپ کے سامنے ہی ہے, میڈیا پہ آئے روز کس طرح کے واقعات سامنے آتے تھے. تو اسی مومنٹم کو آگے بڑھانے کے لیے بہت ضروری ہے اپوزیشن کا, حکومت کا, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا, پاک فوج کا. وہ کنسنسس تو ڈار صاحب آپ نے بنانا ہے نا, کہ جو اپوزیشن کے وہ کنسنسس بنانے دیکھیں ہمیں اپنی ذات, دیکھیں ہمیں اپنی ذات کو ایک طرف رکھنا ہوگا. اگر کسی کے اوپر بھی کرپشن کیسز چل رہے ہیں تو یہ اس کا ذاتی فیل ہے, کسی کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی جا رہی ہے. جب تک ہم اس مائنڈ سیٹ کو چینج نہیں کریں گے, چاہے وہ اپوزیشن میں لوگ بیٹھے ہیں چاہے وہ حکومت میں ہیں, کہ شاید کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, شاید پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے. ہم نے ثابت کر دیا, دیکھیں ہم نے ثابت کر دیا اس دوران پچھلے 1 ہفتے میں جب ہم سب متحد ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی ایک یونٹی ہم آگے لے کے بڑھیں. چلے جی, اتحاد قائم رہے, اور 3-4 دن بعد وہ دوبارہ جو نیب کیسز ہو رہے ہیں, تمام معاملات ہیں, اس کے اوپر ہم وہی سخت زبان پارلیمنٹ میں جو استعمال کی جا رہی ہے وہ نہ دیکھیں, جو اچھی زبان استعمال کی جا رہی ہے ہوپفلی ہم وہی دیکھیں گے. لیکن میرے پاس چونکہ وقت کم ہے, ناز دہشت گردی کو تو ہم نے پوری قوم نے بالکل 2 چیزیں ایڈ کرنا چاہ رہی تھی. اس کے بعد مائزہ آپ کے پاس اس کے بعد آؤں گی. ناز دہشت گردی کو تو ہم نے پچھاڑ دیا ہے, انتہا پسندی کے خلاف ابھی چونکہ آپ کی صوبائی حکومت ہے سندھ کے اندر, آف کورس آپ کو وہاں پر بڑا اختیار ہے یہ تمام نیشنل ایکشن پلان کو اپلائی کرنے کا, اس کی آپ کو وفاق کی ضرورت نہیں ہے اس طرح سے جس طرح سے یہ پورا معاملہ صوبے کے ہاتھ میں بھی ہے. لیکن انتہا پسندی کو ابھی بھی اس طریقے سے ہم ٹیکل نہیں کر پائے جو کہ نتیجہ بنتی ہے اس دہشت گردی کی. دیکھیں ماریہ, یہ جو انتہا پسندی کی آپ بات کر رہی ہیں اس کے اوپر نیشنل ایکشن پلان پہ بھی بہت کام ہوا ہے اور بڑے اچھی طریقے سے چیزوں کو ڈیل کیا جا رہا ہے. دیکھیں یہ ہمارے ملک کے جو انٹرنل ایشوز ہیں اس کے اوپر پاکستان خود ڈیسائیڈ کرے گا کہ واٹ وی ہیو ٹو ڈو اینڈ ہاؤ وی ہیو ٹو ڈیل ود دا سچویشن. انتہا پسندی جو ہے وہ کون سے ملک میں نہیں ہے, ہر ملک کے اندر ہے, لیکن یہ ملک کا اپنا میٹر ہوتا ہے اس کو ڈیل کس طرح کرتے ہیں, اور پاکستان ہیز ٹو ڈیل ود آل دیز تھنگز اینڈ وی آر شیور کہ ہم ایک پازیٹیو حکمت عملی کے ساتھ معاملات کو بہتر
बेहतर अंदाज में डील करने के अहल हैं। हम एक सोवरेन स्टेट हैं। ये हमें भारत नहीं सिखाएगा कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितनी नफरत, जितनी रेसिज्म, जितनी इंतहा पसंदी भारत में है वो पूरी दुनिया में आपको कहीं उसकी मिसालें नहीं मिलती हैं। वो आपने मिसालें कश्मीर में देख ली हैं। तो इस वक्त सिचुएशन ये है कि जो क्रक्स ऑफ द मैटर इज कि इस वक्त चूंकि भारत में इंतखाबात हो रहे हैं, मोदी पे करप्शन के बहुत बड़े बड़े चार्जेस हैं, राहुल गांधी ने बहुत सारे जो फाइटर जेट्स के जो इनके स्कैम्स रहे हैं मोदी के, जिसके अंदर मोदी इन्वॉल्व रहा है, उन केसेस को जब एक्सपोज करना शुरू किया, इनकी करप्शन की दास्तानें जबान ज़दे आम होना शुरू हुई, तो ही हैड टू फाइंड आउट समथिंग। कोई अफरा तफरी क्रिएट करके अवाम के सेंटिमेंट्स के लिए उसने ये सारी जो भी साजिश की है, जो प्लॉट उन्होंने किया है, ठीक है, मैं समझती हूँ पाकिस्तान एक खुद मुख्तार रियासत है। हम अपने अंदरूनी खाना तमाम मामलात को डील करने के अहल हैं, लेने होंगे। सख्त ओनली थिंग इज कि हमें अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस अच्छे करने हैं, हमें अपनी नैरेटिव स्ट्रॉन्ग करनी है, अपने दोस्तों को, अपने दोस्त ममालिक को अपना मौक़िफ़ समझाना है। क्विकली माइज़ा, आप कुछ ऐड करना चाह रही थी इसमें? वक्त ज़रूरत तो सब हमें अपना अपना कहते हैं, लेकिन जब हमें जरूरत पड़ती है तो कौन हमारे साथ खड़ा है ये हमें देखना होगा। ठीक है जी माइज़ा। देखिए, मैं एग्री करती हूँ नाज के साथ कि बहुत सी चीज़ें हैं जिसको अंदर से हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। आपने नेशनल एक्शन प्लान की बात की। नेशनल एक्शन प्लान जो है पहले 2 कंसेक्यूटिव जमहूरी हुकूमतों ने, पार्टीज़ ने जो है आगे बढ़ाया था। और मैं इसमें ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर हम अपने आप को रेट्रोस्पेक्टिवली देखें तो पीटीआई ने अभी तक हुकूमत ने पर्टिकुलरली जो है नेशनल एक्शन प्लान पे कोई काम एज सच नहीं किया फोकस्ड किस्म का, जिसको आप पिन पॉइंट कर दें कि जी 9 महीनों में नेशनल एक्शन प्लान पे कोई आगे प्रोग्रेस हुई है। दूसरी बात यह है कि जो नाज ने कहा कि जो है ये नैरेटिव की बात करी है, नैरेटिव और प्रोपेगेंडा में बहुत फ़र्क होता है। जो इंडिया ने प्रोपेगेंडा किया पिछले बहुत से सालों से अबाउट कश्मीर, अबाउट दहशतगर्दी, वो सब कुछ जो है नीचे गिरता हुआ नजर आया, क्योंकि एक झूठ के ऊपर जो है वो उसकी फाउंडेशंस थी। अब आप देखें कि सियासत जो है मोदी साहब कर रहे हैं अवाम की जानों के ऊपर, उनकी अपनी जो सियासत है। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ये इस तरह इंडिया एक्सपोज हुआ है, और वो मीडिया के थ्रू भी हुआ है, अपने मीडिया के थ्रू भी हुआ है, हमारे मीडिया की तरफ से भी हुआ है। मैं ये समझती हूँ कि प्रोपेगेंडा और नैरेटिव में फर्क होता है। नैरेटिव इज बेस्ड ऑन ट्रूथ। अगर हम सच बोलते हैं तो हमारा सच सामने आ गया है। अब ये बात है कि अगर टेररिज्म की बात की जाए तो क्रॉस इंटरनेशनली टेररिज्म इज एन इशू। लेकिन बहुत शुक्रिया सच तो हम बोल रहे, टाइम मेरे पास बहुत मुख्तसर है। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। सच हम दुनिया को वो सच मानना भी होगा और वो हम मनवाएंगे किस तरह से, ये आने वाले दिनों में पाकिस्तान का चैलेंज है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा।